दोस्तों नमस्कार। आशा है कि आप अच्छे होंगे, आपका दिन खुशी से बीते। इसी के साथ हम इस वीडियो का शुभारंभ करते हैं। आज हमारा जो विषय है, जो मौजू है, वो है कि मौलाना झूठ बोलते हैं, इस्लामिक स्कॉलर सारे के सारे झूठे। और मज़े की बात है, पहले जब झूठ बोलते थे तो लोग को बीमार हो जाते थे, बीमारी हारी हो जाती थी। लेकिन 1400 साल से ये मौलाना बड़ी बड़ी दाढ़ी वाले, बीच में मूछें सपा चट वाले झूठ बोलते चले जा रहे हैं। इनको रात को नींद भी आ रही है। तो ये सिद्ध करता है कि इस्लाम किस तरह से लोगों की ज़िंदगी में वास्तविकता से दूर ले जाकर किस तरह से बेफिक्री का आलम फैला रहा है। झूठ बोलने के बाद भी नींद आ जाना बहुत बड़ी बात है। और ये चमत्कार हमारे मौलाना इस्लामिक स्कॉलर, सो कॉल्ड स्कॉलर। अब इस्लाम में क्या स्कॉलर है? इस्लाम के अल्लाह से हम एक ही सवाल पूछना चाहते हैं। जब तुमने दुनिया बनाई अल्लाह मियाँ, तो दुनिया बनाई तो दुनिया तुमने तो चादर की तरह फैलाई थी। फिर ये दुनिया गोल कैसे हो गई? यानी कि अल्लाह का बस ही नहीं चला। जो अल्लाह बना रहा है सारा उल्टा होता जा रहा है। दुनिया इन्होंने चादर की तरह फैलाई, लेकिन दुनिया ने कहा मैं अल्लाह की बात नहीं मानती, ये अल्लाह झूठा है, इसने मुझको नहीं बनाया, मैं गोल हूँ और मैं गोल हूँ। तो देख लो। आज मजेदार बातें होंगी। मैं गोल हूँ, देख लो। उसके बाद अल्लाह मियाँ ने कहा कि पहाड़ ऊपर से गाड़ेंगे, कि पहाड़ ऊपर से गाड़ दिए जाएंगे जिससे कि ज़मीन हिल ना जाए। ज़मीन ने कहा अल्लाह मियाँ से, तुम्हारी औकात नहीं अल्लाह, तेरी कोई औकात नहीं कि तू ऊपर से पहाड़ गाड़ दे। मैं अंदर से ही पहाड़ पैदा करती हूँ। मेरी प्लेटें जब टकराती हैं पहाड़ बन जाते हैं, जैसे कि हिमालय पहाड़ बना। ज़मीन ने कहा अल्लाह मियाँ तेरी कोई औकात नहीं, तू मुझे बना ही नहीं सकता। तेरी औकात से बाहर है कि तू ज़मीन बना दे, क्योंकि मैं तेरी बात ही नहीं मानूंगी। मैं जैसे बनी हूँ मुझको पता है, तुझको क्या पता? तुझको तो यही नहीं पता जब मैं गोल हूँ या चादर की तरह हूँ। तो अल्लाह मियाँ तू क्यों झूठ बोल रहा लोगों को? और मेरी धरती पर जो लोग अल्लाह मियाँ की बात मानकर जो मेरे ऊपर रह रहे हैं, वो इस तरह की अज्ञानता भरी बातें कर रहे हैं। वो तो बोझ है मेरे लिए। मैं शर्म से डूबी जा रही हूँ, मैं शर्म से मरी जा रही हूँ। मैं धरती माँ हूँ, मैं सबको पालने के लिए पैदा हुई हूँ। मैं नहीं चाहती कि तेरे बंदे इस्लाम को मानकर जिहाद करें, लोगों को कत्ल करें। मैं खून से लाल हूँ। अल्लाह जो तैने भेजी अपनी फौज और जो पैगंबर भेजा, पूरी दुनिया में बिगाड़ पैदा करके चला गया, पूरी दुनिया में बिगाड़ पैदा करके चला गया। मैंने इसलिए कायनात, मेरे ऊपर रहने वाली जो औरतें हैं वो किसी की भी पूजा करें, मैंने सबको छूट दी। कोई मंदिर में पूजा करे, कोई यहूदी बनाए, कोई धर्म स्थल बनाए, कैसे भी पूजा करे, मैं सबको छूट देती हूँ, सबको खाना देती हूँ। तो अल्लाह ना शुक्र अल्लाह, तू क्यों उन लोगों को आपस में मरवाता है जिहाद के नाम पर? एक ऐसा पैगंबर तुमने मेरे धरती पर मेरा कलेजा चीरने के लिए भेज दिया कि वो पूरी दुनिया के लोगों को दो हिस्सों में बांट कर चला गया। मैं हवा में कोई भेदभाव नहीं करती, प्रकृति भी कह रही है और जमीन भी कह रही है, लानत अल्लाह को ऐसे को। मैं हवा में कोई भेदभाव नहीं करती, मेरे लिए सभी हवा अच्छी है, सबको बराबर की हवा देती हूँ मैं। लेकिन तैने ऐसा रसूल भेजा, ऐसा पैगंबर भेजा जो यहाँ की फिजा खराब कर दी, यहाँ का वातावरण खराब कर दिया, पूरी धरती को खून से रंगो सरबार कर दिया। तूने मेरे जो कॉमेडियन है पाकिस्तान के, हमारे तस्लीम अब्बास, एजाज राणा साहब, नसीम विक्की जैसे, सादिया खान जैसी, उनको बहका दिया। वो बेचारों को जबरदस्ती, मैंने तो उनको मुसलमान बनाकर नहीं भेजा था, उनके तो पुरखे हिंदू थे, मजे से रह रहे थे। लेकिन तैने उनको जबरदस्ती अरब से तुर्क मुसलमान भेज दिए, और उन तुर्क और अरब के मुसलमानों ने हमारे
प्यारे कश्मीरियों को, प्यारे पाकिस्तानियों को जबरदस्ती इस्लाम में परिवर्तित कर दिया। बेचारों का पहनावा भी एक जैसा हो गया, दोनों सलवार पहनने लगे, तलवार के डर से सलवार पहनने लगे। कहाँ गफलत में तुमने मेरे ऊपर रहने वाले लोगों को बसा दिया, ये तुर्की अरबियों को बसा दिया, पैगंबर मोहम्मद को भी बसा दिया। पैगंबर मोहम्मद को मैंने खाना दिया, पानी दिया, लोगों से समान व्यवहार करने की बात कही, क्योंकि मैं भी सबको समान रहने का अवसर देती हूँ, समान खेती करने का अवसर देती हूँ। फिर अल्लाह, ना शुक्र अल्लाह, तूने ये भेदभाव पैदा क्यों किया? इस बात का जवाब चाहिए। आइए, ये तो पृथ्वी और उसकी नेचर की अल्लाह से बात हो रही थी। हम इस तरह की इंसानियत के लिए पोल खोलते रहेंगे। हम पाकिस्तानी भाइयों, नसीम विद की तस्लीम अब्बास साहब, ये बार बार अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र क्या करते हो? इस नाशुक्र अल्लाह की वजह से तो तुम लोगों को सलवार पहननी पड़ी, तलवार के बल पर सलवार पहननी पड़ी। आप अच्छे आदमी हो, लेकिन आप थोड़ा दिमाग से कम सोचते हो। पठान भाई अफगानिस्तान के, तुम भी बड़े दिमाग से कम सोचते हो, तुम भी अल्लाह ही अल्लाह करते हो। उस अल्लाह को जिसको यही नहीं पता कि पृथ्वी ने उसकी बात नहीं मानी, जमीन ने उसकी बात नहीं मानी। उन्होंने कहा तू होता कौन है मुझको चादर की तरह फैलाने वाला? तेरी औकात नहीं, तेरी औकात से बाहर है। तू दुनिया में फसाद फैला सकता है, तू ऐसे लोगों का समूह इकट्ठा कर सकता है जो मदरसे में शिक्षा लेकर जिहाद के नाम पर लोगों को खून करे, जो कसाई बन जाए पूरी की पूरी को। लानत है ऐसे लोग मेरी इस पृथ्वी पर पैदा हुए, जो ना शुक्र अल्लाह को अल्लाह का शुक्र कहते हैं, शुक्र है अल्लाह का कहते हैं। क्या शुक्र है अल्लाह का? तुम्हारे ऊपर सबसे ज़्यादा अत्याचार तो पाकिस्तानियों पर ही हुए, क्योंकि सारे अटैक सिंध से हुए, सारे अटैक दर्रे से हुई। जो पठान है ये बुद्ध और हिंदू थे। आज पठान, तालिबान सारे हिंदू ही थे। अफगानिस्तान, ईरान में हिंदू फैले हुए थे। मैं कह रहा हूँ कि हिंदू फैला हुआ, कोई फैला हो, लेकिन सनातन वैदिक धर्म की तो आइडियोलॉजी ऐसी नहीं है। अब कोई भाई, मुस्लिम भाई कमेंट करते हैं हमारे ऊपर कि भाई रावण और सीता, लिखा कुछ नहीं बेचारे ने, क्योंकि उसको भी अपनी औकात पता है, उसको अपने अल्लाह रसूल की औकात पता थी। मैंने पूछा रावण सीता क्या भाई? कोई जवाब नहीं दिया। मैंने कि रावण का वही दर्जा है हमारे यहाँ, जो तुम्हारे रसूल ने काम किया वही रावण ने काम किए। रावण और रसूल में तो कोई ज़्यादा फर्क ही नहीं है। और हमारे यहाँ पड़ता है कि चीर हरण, औरतों को मारने वालों को, उनको बलात्कार करने वालों को, उनको वध किया जाता है। तुम्हारे यहाँ तो लाइन लगी पड़ी है बलात्कारियों की। मोहम्मद साहब के साथ पूरी टोली घूम रही है, औरतों को लूटते हुए, औरतों को बाजारों में बेचते हुए। तुम्हारे चीख चीख कर तुम्हारे इस्लामिक स्कॉलर बोल रहे हैं, तुम्हारे इस्लामिक स्कॉलर बोल रहे हैं कि लड़ाई करो, जिहाद करो। और मोहम्मद साहब ने तुम्हारी किताबों में लिखा है, सही मुस्लिम, बुखारी, सीरत रसूलुल्लाह, इब्ने इसाक ने लिखा है, जो कि बहुत ऑथेंटिक है, कि मोहम्मद साहब ने नजद के बाजारों में औरतों को बेच दिया। तो भाई ऐसा कैसा अल्लाह का शुक्र तुम क्या इसलिए करते हो कि तुमको ये अधिकार मिल जाए कि गैर मुस्लिमों को कत्ल करो, उनकी औरतों को बाजारों में बेचो, जिस तरह तुम्हारे पैगंबर करते थे? ये है तुम्हारा पैगंबर। तो रावण और सीता, तो रावण तो मोहम्मद से बहुत अच्छा था। रावण जब भी सीता जी को ले गया, अशोक वाटिका में ले गया, वहां पर उसने त्रिजटा नाम की जो विभीषण की बहन थी उसको रखा संरक्षण में। पैगंबर की तरह सफिया के बाप किनाना पिता सफिया को, उसके पिता, उसके भाई, उसके पति किनाना अल रबी को गर्भ पत्थर से मार दिया, लूट के चक्कर में, कि बता खजाने की चाबी कहाँ है, क्योंकि वो खजांची था उस कबीले का। और उस बेचारे को चकमक पत्थर से मार दिया गया। और 17-18 साल की सफिया दूसरी बार इसने विधवा कर दी, पहली बार विधवा कर दी, पहले तो उसका तलाक हो गया था। वो एक उसके यहूदी कबीले के राजा की बेटी थी, किंग की बेटी थी, उसकी किंगडम थी। लेकिन हाय रे पैगंबर, तुमको काम वासना की अग्नि ने इतना भस्म कर दिया, तुम्हारा
विवेक और बुद्धि खो गया, और फिर तुमने उसी रात उसके पिता को मारा, उसके पति किनाना अल रबी को मारा, और सफिया के साथ तुम्हारे ही पैगंबर साहब ने उसी रात उसके साथ इंटरकोर्स किया, काम वासना को तृप्त किया। तो रावण ने तो काम वासना तृप्त नहीं की, उसने एक गलती की, उसको मारा गया। उसको हमारे यहाँ जलाने की परंपरा है। क्या तुम ये साहस कर पाओगे अल्लाह के बंदो, रसूल को मानने वालों, जो हम रावण के साथ करते हैं? क्योंकि पैगंबर ने तो रावण ने एक का अपहरण किया, उसको जान की बाजी लगानी पड़ी, और सारा का सारा कुनबा खत्म हो गया। विभीषण बचा जो राम की सेवा में था, कुंभकर्ण भी मारा गया, मेघनाथ भी मारा गया, उनके सारे भाई विचित्रवर में सब कुछ सारे के सारे मारे गए, और पूरा कुनबा सत्यानाश के आखिर में जो सत्ता मिली, जो जीत हुई, वो इस सत्य की विजय हुई। और यहाँ तुम असत्य की रेवड़ियाँ बांट रहे हो लोगों में। तो मौलानाओं, आपको समझ लेना चाहिए कि अल्लाह की बात तो पृथ्वी भी नहीं मानती, कायनात भी नहीं मानती, और शुक्र है अल्लाह का करते हो तुम। खास तौर पर पाकिस्तान के कॉमेडियन हो, तुम तो इतने ऊंचा दर्जे के हो, तुमको तो भारत में बुलाया जाता है। तो आप इस तरह की हरकतों पर रहोगे तो न तुमको कोई भारत में बुलाएगा, न चैनल देखेंगे, चैनल भी देखना बंद कर देंगे। पहले ये साबित करो कि तुम्हारा अल्लाह का शुक्र क्या है, अल्लाह है क्या आखिर। अल्लाह एक फैब्रिकेटेड, एक काल्पनिक चीज़ है। हमारे भाई हो, तुम समझो, हमारी तुमसे कोई दुश्मनी नहीं है, चाहे वो पाकिस्तानी हो, चाहे भारत के मुस्लिम हो। और एक तरफ से जब आप फनकार हो तो आपका तो ये वायदा बन जाता है, ये आपका हकूक़ होता है, ये अधिकार है कि आप इंसानियत के लिए ड्रामे करो। आप क्यों नहीं बताते अपने ड्रामों में कि मोहम्मद साहब बनु कुरैज़ा कबीलों को लूटने के लिए तड़के अंधेरे चले गए। तड़के जानते हो नहीं जानते? तड़के हमारे यहाँ वेस्टर्न यूपी में अंधेरे चले गए, और वो बेचारे खेतों में पानी दे रहे थे, औरतें काम कर रही थी, और उसकी घेराबंदी कर दी। और मजे की बात है, वो शैतानी फरिश्ता जिब्राइल ऐसी आयत भी रहा है कि जाओ जाकर लूटो, अपने हथियार म्यान में न रखो। तो ये जो तुम्हारी आइडियोलॉजी है, इसी की वजह से ईरान, इराक, पाकिस्तान बर्बाद हो रहा है। तुम्हारी अल्लाह की फौज ने इजराइल पर अटैक किया, 5 डेज बहाने 6 डेज वार, और 67 में जो हुई थी, अल्लाह के इन दरिंदों को इजराइल ने मार मार कर इनका भूरकस भर दिया। और अभी मज़े की बात है कि हमारे मुस्लिम भाई को दिमाग में कितना गंदगी भरी हुई है, कितना कचरा भरा हुआ, कितनी अज्ञानता भरी हुई है। एक मूंगफली बेचने वाला भी जब 23 सितंबर 2023 को इजराइल की औरतों के साथ बलात्कार हुए, देख रहे हो लड़कियां कितने खून से रंगी हुई थी, तब वो क्या कुछ नहीं बोला। लेकिन जब पिटाई होने लगी अल्लाह के बंदों की, अल्लाह की फौज की, कि जो इस दुनिया में फसाद पैदा करने के लिए हुए हैं, जो इस दुनिया को बर्बाद पैदा करने के लिए हुए हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि सारे मुसलमान दुनिया को बर्बाद करते हैं, उनमें बहुत भी अच्छे हैं, लेकिन उनकी करैक्टर, उनकी पर्सनैलिटी वहीं गिर जाती है जब वो कहते हैं अल्लाह का शुक्र है। पाकिस्तान में तो मैं बहुत देखता हूँ, इनके वीडियो भी देखता हूँ। इवन शोएब चौधरी जिसको किडनैप किया गया, वो भी अल्लाह ताला को नाजिल जानकर ये बातें करता है। वो दूर फुटे अल्लाह, तुम्हारा अल्लाह इस तरह का अल्लाह है। उसको अगर अल्लाह ताला को तुम नाजिल जानकर कोई बात कर रहे हो तो कोई भी बात तुम अच्छी नहीं कर सकते, क्योंकि पहले अल्लाह के बारे में ना तुमने सुना है ना पढ़ा है। अल्लाह वास्तव में एक ऐसी दुधारी तलवार है जो हमारे हिंदू भाइयों और या गैर मुस्लिमों को भी परेशान कर रहा है, और मुस्लिम भाइयों को भी परेशान कर रहा है। पैगंबर मोहम्मद, सो कॉल्ड पैगंबर मोहम्मद, मैं तो उस व्यक्ति को पैगंबर नहीं समझता जो इस तरह की हरकतें करता था, जिसकी हरकतों से पूरी मानवता शर्मसार होती थी। वो अलग बात है कि मोहम्मद साहब का ब्रेन वॉश हो चुका था, या वो स्वार्थ में अंधे थे जिसमें उनको धन मिलता था, क्योंकि उन्होंने ऐसी आयतें उतार दी कि जाइए अल्लाह का गिरोह बनकर माले गनीमत लाओ, यानी लूट का माल लाओ। मैं अभी भी देख रहा था जो तालिबान का एक लड़का, 18-20 साल का लड़का,
AK-47 لیے. جب اس سے ایک بھارتی پترکار نے پوچھا جو یہاں پر گیا تھا، یہاں سے گیا تھا، کہ یہ رائفل بھی امریکن ہے، کہ یہ بھی مال غنیمت ہے. امریکہ والوں تم بھی سمجھ لو، تم تو اپنی مرضی سے چھوڑ کر گئے تھے، نہیں تو افغانیوں میں تو وہ طاقت نہیں، پٹھانوں میں تو وہ طاقت نہیں تھی کہ وہ امریکہ کو بھگا سکتے. کیونکہ یہ وہ پٹھان ہیں جو پہلے ہندو تھے یا بودھ تھے، اور تلوار کے ڈر سے جب ترکش تلوار ان کے گردنوں پر چلی تو انہوں نے سلوار پہن لی. یہ سچائی ہے، ہم نفرت کی بات نہیں کرتے، کیونکہ آپ کا اسلام نفرت کی بات کرتا ہے تو اس کا وہ جواب دینا لازمی ہو جاتا ہے، اور ہم یہ جواب دیتے رہیں گے. یہ سر تن سے جدا کے نعرے یا بلیسفیمی کا آروپ، یہ اب دنیا کو اس سے ہم تباہ نہیں ہونے دیں گے. اٹھو، پاکستان کے 2 کروڑ غیر مسلموں جو کہ اسلام چھوڑ چکے ہیں، اور پاکستان کے بہت سے عزت دار اور شریف جو مسلمان ہیں، کیا آپ یہ مان لو گے کہ ان کا پیغمبر اس طرح کا ہوگا؟ جس طرح سے پوری دنیا میں خون خرابہ کرے، اس طرح کا آیتیں تمہارا وہ شیطان جبریل لائے، اس کو تم فرشتہ کہتے ہو، کیا واستو میں وہ فرشتہ ہے؟ تو بھائیو، آپ کو سمجھنا ہوگا اور سوچنا ہوگا. جب آپ شکر اللہ کا کرتے ہو تو آپ گالی دیتے ہو غیر مسلموں کو، کہ اس اللہ کا تو شکر اتنا ہی ہے کہ اللہ ایک ایسی فوج بنا دی ہے جن کو ہم مسلمان کہتے ہیں، جو پوری دنیا میں جہاد اور فساد پہنچائے گی. پاکستانی آپ کو معلوم ہے کیا؟ زاہد حامد لال ٹوپی، تمہارے یہاں کا جوکر، آج مینٹل ڈسٹربنس میں ہے، وہ گولیاں کھا رہا ہے، وہ ڈپریشن میں چلا گیا ہے، اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے. کیونکہ جب آپ دوسروں کے بارے میں غلط سوچتے ہو، جب ایک انگلی دوسروں کی طرف، کافروں کی طرف اٹھاؤ گے، تمہاری 4 انگلی تمہاری طرف بھی آتی ہیں. اور تمہاری اجانتا کا تو سب کو معلوم ہے، کتنے اجانی ہو تم، کتنا تمہارا اللہ اجانی ہے. تو یہ اپنی زندگیاں تم 72 حوروں کے چکر میں کیوں خراب کر رہے ہو؟ اللہ کی پالیسی تو LIC اور انشورنس پالیسی جو بھارت میں، جو انڈیا میں ہو یا پاکستان میں ہو، جو انشورنس پالیسی آپ کو دے رہی ہیں وہ اللہ نہیں دے سکتا. کیونکہ اللہ نے بہت بڑا جھوٹ شروع سے ہی بولا. اللہ نے مسلمانوں کو بہت شروع سے ہی گمراہ کیا. اللہ نے ایک محمد کو بھیجا، پوری دنیا کو گمراہ کر کر چلے گئے، جن کو کہ آپ پیغمبر کہتے ہو. وہ آپ کو بتا کے چلے گئے کہ دردی چادر کی طرح پھیلی ہوئی، جبکہ دردی ماں ہماری چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے میں چادر کی طرح کیسے پھیلی ہوں؟ کیا اللہ کے پاس کیمرہ نہیں تھا؟ کیا اللہ کے پاس دوربین نہیں تھی؟ 7ویں آسمان پر بیٹھ کر بھی یہ مجھ کو نہیں دیکھ پایا؟ میں چادر کی طرح پھیلی نہیں ہوں؟ دھرتی نے چیلنج کیا اللہ کو کہ تیری اوقات نہیں اللہ جو مجھے چادر کی طرح پھیلا دے. میں جیسا سوروپ ہے، جیسا مجھے بنایا ہے، میں ویسا ہی رہوں گی. ویدوں میں صاف صاف لکھا ہے کہ دھرتی گول پنڈ کی طرح ہے. تو ویدوں کو ماننے والوں کو تو سائنس کا زیادہ گیان تھا، لیکن آپ شکر اللہ کا کرتے ہو، اس اللہ کا. جب آپ شکر اللہ کا کرتے ہو تو آپ ان لوگوں کو سینکڑوں گالیاں دیتے ہو، ہندوؤں کو، جینوں کو، بدھ سکھوں، یہودیوں، یزیدیوں کو. کیونکہ اس اللہ کی وجہ سے ہی تو پوری دیش میں، پوری دنیا میں اور بھارت مہادیپ میں، آج خاص طور پر پاکستانی اور بنگلہ دیشی اور بھارت کے مسلمانوں کے لیے بات کروں گا، کہ آپ کا سب کچھ چھین لیا. آپ کی ماتاؤں بہنوں پر ہزاروں سال پہلے 700 کے بعد جتنے بھی اٹیک ہوئے ترکش مسلمانوں اور عربی مسلمانوں نے کیے، آپ کی ماتا بہنوں کے بےعزتی ہوئی، ان کے ساتھ بلاತ್ಕಾರ ہوئے. کیونکہ عربی اور ترکی مسلمان تو سینائیں نہیں لاتے تھے، پورے لاہور کو جلا ڈالا انہوں نے. لیکن اس کے بعد بھی تم اس اللہ کا شکر کرتے ہو جس نے ایسا پیغمبر بھیجا، جس نے پاکستان کے مسلم جو آج مسلم ہیں، جو تلوار کے ڈر سے سلوار پہنتے ہیں، ویسے تلوار کے ڈر سے سلوار ترکش کی وجہ سے نہیں پہنی، یہ ہری سنگھ نلوا، رانا رنجیت سنگھ کے ونشجوں کی وجہ سے پہنی. ہری سنگھ نلوا کا اتنا جلوہ تھا کہ یہ اسلامک فوج جو اللہ کی فوج تھی، جو ایک مسلمان 10 کے برابر ہوتا ہے، اس فوج کو اتنا ڈر ہو گیا کہ آدمی عورتوں کے کپڑے پہن کر چھپنے لگے تھے. دیکھیں آپ اس طرح کی حرکتیں کریں گے، پیغمبر کی آئیڈیالوجی کو مانیں گے تو آپ کو شرمسار ہونا پڑے گا.
دنیا گیان سے چلتی ہے، دنیا انسانیت سے چلتی ہے، دنیا اصلیت سے چلتی ہے. یہ جھوٹے آڈمبر سے نہیں چلتی، نفرت سے نہیں چلتی، اگیانتا یا مورکھتا سے نہیں چلتی. بہت بڑی اگر مورکھوں کی فوج اسلام کے نام پر کھڑی کر دی گئی تو اس میں نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ میرے مسلم بھائیوں کے، ان بچوں کا ہو رہا ہے. مجھے کوئی مسلمانوں سے نفرت نہیں ہے، وہ بھی ہمارے ہندوؤں سے کنورٹ ہیں یا عیسائیوں سے بھی کنورٹ ہیں، تو بھی میں انسانیت کے ناطے جو سناتن ویدک دھرم ہمارا کہتا ہے وسودھیو کٹمبکم کا سمپورن سنسار کو ہم پریوار ماننے والے لوگ ہیں. تو تسلیم عباس جی آپ کو اپنا پریوار مانتے ہیں، رانا اعجاز آپ کو بھی ہم پریوار مانتے ہیں، نسیم صدیقی آپ کو بھی بڑا پریوار مانتے ہیں. تو یہ حلیم اور سلیم کرنے والوں میرا آپ سے یہ نویدن ہے کہ آپ انسانیت کو سمجھو. آپ اس اللہ کا شکر ادا کرتے ہو جس اللہ نے پوری دنیا کے غیر مسلموں کو قتل کرنے کی کھلی چھوٹ دے رکھی ہے. تو ہمارا دل دکھتا ہے. خیر ہم تو اس لڑائی کو لڑ لیں گے کیونکہ اللہ ہم سے زیادہ طاقتور نہیں ہے، کیونکہ غیر مسلم سچائی کے راستے پہ ہے. اور اتہاس گواہ ہے کہ جب جب ستیہ کی ہی ہمیشہ جیت ہوئی ہے. یہ واحد فوج تھی جودھ پور کے راجاؤں کی جنہوں نے آپ کے اوٹومن سامراج کو، میں پاکستانی کو نہیں کہہ رہا، یہ جو ترکی مسلمان جو اسلام کے پیروکار عربیوں اوٹومن کو ختم کیا. مجھے دکھ ہے کہ پاکستانی بھائیوں کے ساتھ جو انیائے ہوئے، ان کی ماتاؤں اور بہنوں، پتریوں، ان کی پرنانی اور پردادیوں کے ساتھ جو اتیاچار ہوئے، آپ اسی اللہ کا شکر گزار کر رہے ہو جس کا پیغمبر آپ کے ساتھ اتنے دردانت اتیاچار کیے. تو یہ سب سے بڑی شرم کی بات نہیں ہوگی؟ آپ کے لیے کوئی غیرت نہیں آتی کہ آپ اس اللہ اور اس کے رسول کو اپنا پیغمبر مانتے ہو جس کی وجہ سے تمہاری ماتاؤں، بہنوں، پردادیوں کے ساتھ عربی اور ترکش مسلمانوں نے بلاತ್ಕಾರ کیے؟ اور حسن نثار کو تو میں بہت اچھا آدمی سمجھتا تھا. حسن نثار تو میرا مورکھ نکلا، گیانی نکلا. وہ کہتا میرا تو ڈی این اے نہیں ملتا. ازبکستان تو کیا تمہارا ڈی این اے تو تیمور کا ڈی این اے ہے. تیمور ہی یہیں تانتون میں پیدا ہوا تھا، کرگستان میں ہوا. وزیرستان، تاشقند، یہ 5-7 جو رسیا سے الگ ہوئی ہیں وہیں پیدا ہوا تھا. آج ازبیکی بھی لوگ سمجھتے ہیں کہ اللہ کو تو کچھ عطا پتہ نہیں، پھر اللہ کو کیوں مانے. لیکن پاکستانیوں میں آپ کے لیے ویڈیو اس لیے بنا رہا ہوں کہ آپ ہندی اور اردو سمجھتے ہیں، پنجابی بھی سمجھتے ہیں، اور جو آپ کو یہ وویک اور بھان ہونا چاہیے جو پشچمی اتر پردیش کی بولی ہے اور جو تمہارے پاکستانی پنجاب کی بولی ہے، تو جو ہندی کے شبد ہیں وہ تمہاری ساری، اور سنسکرت کے شبد تمہاری پنجابی میں ہیں. یہ خوشی کی بات ہے آپ پنجابی کلچر کو جیتا رکھے ہو، سنسکرت کے شبدوں کا اپیوگ کرتے ہو، لیکن آپ اس زہر کو جو محمد اور اس کے ساتھیوں نے آپ کے دماغ میں زبردستی بھر دیا گیا، ان کے آنے والے پرکھوں نے، ان کے آنے والے اٹیکرس نے، اس دماغ کو باہر نکالو اور اللہ کا شکر کہنا بند کرو. جب آپ اللہ کا شکر بولتے ہو تو گویا ایسا لگتا ہے کہ آپ مذاق بنا رہے ہو اپنے پرکھوں کی، مذاق بنا رہے ہو ان غیر مسلموں کی جن کے اوپر اللہ اور اللہ کا رسول اٹیک کرنے کی آگیا دیتا ہے، اتیاچار کرنے کی آگیا دیتا ہے، ان کی عورتوں کو لوٹنے کی آگیا دیتا ہے، اور ان کو یدھ میں لوٹ کر ان عورتوں کو رکھیل اور یون داسی بنانے کی آگیا دیتا ہے. تو میرے پاکستانی بھائیو، آپ کب سدھرو گے؟ یہ آپ کے اوپر ہے. بگڑے رہو گے تو بھی آپ کے اوپر ہے. اگر بگڑے رہو گے تو اب وہ طاقت اللہ میں نہیں ہے کہ آپ منمانی کر پاؤ گے. تو یہ آپ کو سوچنا پڑے گا. آپ ایک اچھے انسان ہو، اور سناتن ویدک دھرم یا کوئی بھی دھرم اسلام کو چھوڑ کر اس لیے یہ آجھا نہیں دیتا کہ ہم کسی کو پریشان کریں. خاص طور پر سناتن ویدک دھرم تو کہتا ہے سبتے بھونتو سکھینا سبتے بھون نرامایا، سارے سکھی ہوں، سارے نرامئی ہوں. لیکن آپ کا اللہ کہتا نہیں نہیں، صرف مسلمان ہی سکھی ہو. تو تم بھی سکھی نہیں رہ پاؤ گے کہ دھرتی ماں نے کہہ دیا اللہ تمہارا جھوٹا ہے. اللہ نے دھرتی نہیں بنائی ہے، وہ جھوٹ بولتا ہے، اور ایسے جھوٹے اللہ کا پردہ فاش یہ دھرتی خود کر رہی ہے. تو سکھ سے تم بھی نہیں رہ پاؤ گے. جو دوسروں کو دکھ دیتے ہیں، جو دوسروں کے گھروں پتھر پھینکتے ہیں، ان کے گھر بھی شیشے کے ہوتے ہیں. آج پاکستان کی دردشا کا جو علمدار ہے یہ اسلام اور پیغمبر کی آیتیں ہیں. ایران، عراق، پورے دیش میں آگ لگی ہوئی ہے. جب اتنی مورکھتا کی ڈوز، اگینتا کی ڈوز کا انجیکشن آپ کو لگا دیا گیا، ٹیرامائسن سے بھی زیادہ خطرناک ڈوز آپ کو دے دی گئی، تو پھر اللہ کا شکر ہی کہو گے؟ اللہ کا شکر مطلب غیر مسلموں کو گالی دینا. یہ بات آپ کو کب سمجھ میں آئے گی؟ یہ ترک سے ہم بات بتا رہے ہیں. ہم کوئی اللہ کے یا رسول کے ماننے والے نہیں ہیں
کہ 1 के बराबर 10 हो जाए, 1 के बराबर 10 कैसे हो सकता है? अगर 1 के बराबर 10 होता, इन्हीं पाकिस्तानी हिजड़ों की फौज जो 93,000 की थी, हमारे तो 5 ही 1000 आदमी थे इंडिया के, सरेंडर कर दिया, पतलूनें उतर गई, अल्लाह बचाने नहीं आए। तो आपको समझना चाहिए अल्लाह का शुक्र आपको कुछ नहीं कर सकता, और शुक्र है अल्लाह का कहने से आप सिर्फ गैर मुस्लिमों, हिंदुओं, ईसाइयों के दिल पर तीर चलाते हो, और वो तीर हमको चिढ़ता है, इसलिए हमने ये चैनल खोला है। इसी के साथ हम इस वीडियो को विराम देते हैं। वंदे मातरम, जय हिंद। उससे पहले बता दूं कि आप मेरी किताब है कि किस तरह पाकिस्तान का सत्यानाश हुआ और किस तरह से भारत में इस्लामिक इन्वेडर्स ने सत्यानाश किया, पढ़िए डिस्क्रिमिनेटेड हिंदूज बाई विजय कुमार पाल, इन्वेडर्स एंड हिडन फैक्ट्स बाई विजय कुमार पाल। और शाम को मैं उहद की लड़ाई के बारे में बताऊंगा कि उहद की लड़ाई क्यों हुई। मौलाना कहते हैं कि मोहम्मद साहब के ऊपर अटैक होता था, मोहम्मद साहब ही खुद अटैक करते थे। हम इसको प्रमाण सहित, इसको एविडेंस सहित आपको बताएंगे। और मेरा पाकिस्तानी भाइयों से निवेदन है, मैं आपके फनकार ऑनलाइन पर वीडियो डालूंगा, इसको ज़रूर देखना और सच्चाई समझना।